बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। होम्योपैथिक डॉक्टर जुवेद अख्तर। आज हम डॉक्टर हाफिज़ मुस्तनसर साहब के क्लिनिक पर आए हैं। हाफिज़ मुस्तनसर साहब माहिर जिनसियात हैं, इम्पोर्टेंसी के हवाले से माहिर समझे जाते हैं। ये माशाल्लाह काफ़ी अरसे से यूट्यूब पर भी काम कर रहे हैं। इनके 2 क्लिनिक भी हैं और काफ़ी लोग इनसे इम्पोर्टेंसी के हवाले से मेडिसिन लेते हैं। इनका तजर्बा बहुत ज़्यादा है। आज हम इसी सिलसिले में इनसे बात करेंगे और इनके तजर्बे से फ़ायदा उठाएंगे। हमारे नाज़रीन ये वीडियो पूरी देखें क्योंकि इनमें जिनसियात के हवाले से, मर्दाना कमज़ोरी के हवाले से गुफ्तगू होगी। जी अस्सलाम वालेकुम आप साहब। जी आप साहब क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह जी आपका काम बहुत अच्छा जा रहा था। हम जो सुनकर आपके पास आए हैं, तो हमें अपने ज़रा काम के हवाले से थोड़ा सा बताएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सामीन, मैं डॉक्टर हाफिज़ मुस्तनसर। हमारा जो क्लिनिक है ये राह शिफा क्लिनिक है और ये इसकी जो लोकेशन है वो है बारनफाड़ जी। जहाँ पे माशाल्लाह डॉक्टर जवेद साहब हमारे पास चल के आए हैं। हमें बेहद खुशी है कि डॉक्टर साहब हमारे पास चल के आए हैं। तो पहले तो हम इनको खुश आमदीद कहते हैं जी कि सर आपका बहुत शुक्रिया, आप जो है हमारे पास चल के आए हैं। तो अगर बात की जाए कि मैं जो काम कर रहा हूँ, इसको शॉर्टकट कहते हैं कि शादी कोर्स के हवाला से हम काम कर रहे हैं। शादी कोर्स में असल चीज़ होती क्या है, हम काम कर रहे हैं इम्पोटेंसी के ऊपर, यानी मर्दाना कमज़ोरी और जो बांझपन होता है फीमेल का, उसके ऊपर। एक तरफ हम जो है कवर करते हैं मेल को और दूसरी तरफ कवर करते हैं हम फीमेल को। और ये मैं ये समझता हूँ कि है भी बहुत ही ज़रूरी। उसके पीछे वजह ये है कि आज का जो हमारा माशरा है वो इस चीज़ को बहुत ही इग्नोर भी करता है, लेकिन यंग जो नौजवान है इसकी लपेट में आ चुके हैं। समझ लें कि 80 या 85% आज के नौजवान इस चीज़ में मुलव्वस हैं, इम्पोटेंसी में, जो कि वो अपनी असल एज में पहुंचते नहीं है और इस चीज़ का शिकार हो जाते हैं इम्पोटेंसी का। और इम्पोटेंसी में आप लोग जानते हैं कि एहतलाम भी हो सकता है, जो हमारा यूरिथ्रा है उज़्व तनासुल मर्दाना वो कमज़ोर भी हो सकता है, ढीला हो सकता है, बहुत सारे मसाइल जो हैं वो पेश आ सकते हैं। तो इम्पोटेंसी में हमसे अक्सर लोग सवाल करते हैं कि आप कौन कौन सी चीज़ें कवर करते हैं। पहली चीज़ ये होती है कि अगर कोई बंदा हमारे पास किसी भी अमराज का इलाज करवाना चाहता हो जी, तो हम उनसे पूछते हैं कि भाई आपको ये जो मर्ज़ लगा है उसके पीछे रीज़न क्या है। और होम्योपैथी में अगर आपको बीमारी की वजह यानी रीज़न का पता चल जाए तो समझ लें कि आपका जो पेशेंट है वो कवर हो गया है। तो इम्पोटेंसी में भी हमने यही चीज़ पूछनी होती है कि आपको ये जो मर्दाना कमज़ोरी हुई है इसके पीछे काज क्या है, वजह क्या है। अगर मास्टरबेशन होगा, जिसे आप कहते हैं मुश्तज़नी, तो उसका इलाज अलग है, उसकी मेडिसिन और है। अगर इस बीमारी के पीछे वजह ये हो कि इस बंदे ने सेक्सुअल जो फंक्शन होता है, इंटरकोर्स, वो बहुत ज़्यादा किया हो बिफोर मैरिज, शादी से पहले, तो उसकी मेडिसिन और है। इसी तरह और भी बेशुमार मसाइल हैं। अगर हमारे पास वजह का पता चल जाए तो हम उसको पहले कवर करते हैं। देखिए, अगर मास्टरबेशन होगा तो मास्टरबेशन से उज़्व तनासुल जो है वो कमज़ोर भी हो सकता है, ढीला भी हो सकता है, वो सिकुड़ भी सकता है, उसका साइज़ जो है वो भी कम हो सकता है और इसी के साथ मर्दाना कमज़ोरी भी हो सकती है। आप एक चीज़ को कवर कर लें, आपके ये तमाम के तमाम मसाइल जो है वो कवर हो जाएंगे। एक बंदा कहता है मुझे एहतलाम होता है बहुत ज़्यादा। एहतलाम के पीछे अगर आप उसकी रीज़न पूछेंगे, वजह पूछेंगे, तो वो भी यही होगी, या तो मास्टरबेशन या ये। बाकी आप लोग जो है बेहतर समझते हैं। डॉक्टर साहब ये नौजवान जो आपके पास आते हैं, जो इलाज करवाना चाहते हैं, क्या वो ये महसूस नहीं करते कि हमारी प्राइवेसी का ख्याल रखा जाएगा? वो शर्म भी महसूस करते हैं, तो इस तरह वो खुलकर बात करते हैं जब मैसेज वगैरह के ज़रिए इलाज करवाना चाहते हैं। बहुत ही माशाल्लाह ज़बरदस्त सवाल है डॉक्टर साहब का कि
پرائیویسی بعض پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں شرم آتی ہے، یا وہ کیا کریں گے کہ خود آئیں گے ضرور، اپنے کسی دوست کو ساتھ لے کر آئیں گے، وہ خود نہیں بتائیں گے۔ تو ہمارا یہ کام ہے کہ ہم اسے ایک اعتماد دلائیں کہ ہاں بھائی آپ کی جو پرائیویسی ہے وہ ہمارے پاس سیو ہے، ہم پہ یقین کریں۔ وہ کیسے بھی آپ نے اپنا اعتماد بحال کرنا ہے، وہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور الحمدللہ جیسے جیسے ہم یہ کام کر رہے ہیں یوٹیوب پہ، فیس بک پہ، تو ویسے ویسے لوگ جو ہے ہم پہ اعتماد کر رہے ہیں۔ اور یہ سوال بہت ہی قیمتی ہے کہ واقعی لوگ اعتماد بھی نہیں کرتے، لیکن جب آپ کا ایک تھوڑا سا نام بن جاتا ہے، آپ ایک کام میں ماہر ہو جاتے ہیں، تو ہر بندہ جو ہے آپ پہ اعتماد کرتا ہے۔ لیکن اس میں جو سب سے ٹف کام ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ اس پیشنٹ سے کیس لینا، کیس ہسٹری پوچھنا، کیونکہ جب ہم پوچھیں گے کہ آپ ماسٹربیشن کرتے ہیں تو ڈائریکٹ وہ نہیں بتائے گا۔ ہم پوچھیں گے کہ کیا آپ نے سیکچول جو کام ہوتا ہے انٹر کورس وہ کیا ہے شادی سے پہلے، وہ نہیں بتائے گا۔ اس لیے یہ تھوڑی سی چیز ٹف ہوتی ہے، لیکن پیشنٹ جو ہے وہ اپنے مرض کو کور کرنے کے لیے بتا دیتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ جو شادی کورس ہے آپ کا، وہ کتنی دیر استعمال کرنا ہوتا ہے، وہ کون لوگ استعمال کر سکتے ہیں؟ جی، شادی کورس کے حوالہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر بندے کو اپنا پتہ ہوتا ہے کہ میں یہ شادی کورس ہے یہ کروں یا نہ کروں۔ مطلب یہ ہے کہ اس کو یہ پتہ ہے کہ میری جو کیپیسٹی ہے، طاقت ہے، کیا وہ میری جو بیوی ہے، میری جو گھر والی ہے، اس کا حق پورا کر سکتی ہے یا نہیں۔ یہ بندے کو خود پتہ ہوتا ہے۔ اور اس میں کیا ہے، ایسا بندہ جس کا نفس جو ہے اس میں اریکشن نہ آئے، یعنی ایجیکولیشن ہو، دوسرا بندہ جس میں امپوٹنسی ہو، تیسرا بندہ جسے احتلام بکثرت ہوتا ہو، چوتھا بندہ جس میں ماسٹربیشن بکثرت ہو، پانچواں بندہ وہ جس کو سزاق کا مسئلہ ہو چکا ہے، اور چھٹا بندہ وہ ہے جس نے اپنا بیڑا غرق ایسے کیا ہے اس کو استعمال کر کے۔ اور ان کو شادی کورس کی ضرورت ہے۔ اب یہ کتنا چلے گا، 10 دن کا، 20 دن کا؟ ویسے بھائی میں تو استعمال کرواتا ہوں 10 دن، 10 دن میں مجھے 80% رزلٹ ملتا ہے۔ لیکن اگر بائی چانس مجھے 10 دن میں رزلٹ ملے صرف 50%، تو میں پیشنٹ کو کہتا ہوں کہ آپ نے 10 دن میڈیسن کھانے کے بعد 20 دن کا وقفہ ڈالنا ہے، اس میں کوئی میڈیسن آپ نے نہیں استعمال کرنی، 20 دن کے بعد دوبارہ آپ نے 10 دن کی میڈیسن کھانی ہے۔ اور یہی ہے کہ 10 دن پہلے کھائیں، پھر وقفہ دیں 10 دن کا یا 20 دن کا، پھر آپ 10 دن کی میڈیسن استعمال کروائیں، تو انشاءاللہ آپ کا جو مسئلہ ہوگا وہ کور ہو جاتا ہے۔ اس میں سپرم جو لیول ہوتا ہے لو وہ بھی کور ہو جاتا ہے، پس سیل جو ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں، اور اس میں جو آپ کا مین مسئلہ ہے پریگننسی کا وہ بھی الحمدللہ ہو جاتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، اگر ہم بات کریں اس کی قیمت کے حوالے سے، کچھ نوجوانوں کا سوال بھی ہوتا ہے کہ یہ شادی کورس کی قیمت کیا ہے، اور اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہے؟ جی بہت یہ اہم سوال ہے، یہ تقریباً ہر بندہ پوچھتا ہے کہ اس کی قیمت کیا ہے۔ قیمت سر ہم نے ڈسکاؤنٹ آفر لگائی تھی پچھلے ماہ، وہ تھا 4000 10 دن کی میڈیسن، لیکن جو اس کی اصل قیمت ہے وہ ہے، یہ سمجھ لیں کہ ایک ہفتہ تک جو ہے وہ ہے 6000، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ 6500 ہو جائے، یعنی اس کی جو قیمت ہے وہ 6 یا 7000 ہو سکتی ہے 10 دن کے لیے؟ 10 دن کی میڈیسن 10 دن۔ ٹھیک ہے، اور اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہے؟ نہیں، اس کے اگر ہم استعمال کریں گے ہومی میڈیسن تو الحمدللہ اس کا کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن اگر ہم اس میں کریں گے 2 نمبری تو اس میں نقصان ہوتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے ناظرین کو شادی کورس کے حوالے سے اور مردانہ کمزوری کے حوالے سے اچھی گفتگو سے مستفید فرمایا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ یہ ناظرین، ڈاکٹر صاحب کا اس میں بہت زیادہ تجربہ ہے، اور یہ شادی کورس انشاءاللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کے ہاں اویلیبل ہے، اور یہ ہم سے بھی مل سکتا ہے، ہم ڈاکٹر صاحب سے لے کر اپنے ناظرین تک پہنچا سکتے ہیں، وہ ڈاکٹر صاحب سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں،
اور اس کے علاوہ بھی کسی مسئلے میں کسی مرض میں کوئی مبتلا ہو تو وہ واٹس اپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اگلی ویڈیوز تک اللہ